अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में इस वक्त नामालूम अफराद का कब्ज़ा है। नामालूम अफराद ने पाकिस्तान के पार्लियामेंट पर रात को हमला किया। जिस तरह वहाँ से पीटीआई के रहनुमाओं को उठाया गया, इसकी मिसाल पाकिस्तान की तारीख में नहीं मिलती। इस वक्त केपी के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर भी नामालूम अफराद के कब्ज़े में हैं। सोचें, ये अपने अंदर कितनी बड़ी खबर है कि 2/3 मेजोरिटी रखने वाला पाकिस्तान के दूसरे बड़े सूबे का वजीर आला नामालूम अफराद के कब्जे में है। इस वक्त इस्लामाबाद में एक अलग ही तमाशा लगा हुआ है। केपी के हाउस को पुलिस ने चारों तरफ से घेरा हुआ है। पीटीआई ने इस्लामाबाद से रुजू करने का ऐलान किया कि जैसे ही अदालत खुलेगी अली अमीन गंडापुर की बाजियाबी के लिए हम अदालत से रुजू करेंगे। दूसरी तरफ गवर्नर राज लगाने की धमकियां भी दी जा रही हैं। खबरें भी आ रही हैं कि गवर्नर राज लगाया जा सकता है। यही वजह है कि आज 3 बजे केपी के असम्बली का इजलास भी बुलाया गया है। अब मुबैना तौर पर जो ज़राए से खबरें आ रही हैं, 2 मुतालबात अली अमीन गंडापुर से किए जा रहे हैं। नंबर 1, इस्तीफ़ा दो, रिज़ाइन करो, घर जाओ। इसके अलावा तुम्हारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई हमारे खिलाफ बात करने की। नंबर 2, तौबा करो, माफ़ी मांगो, कानों को हाथ लगाओ और हमेशा हमारा ताबेदार रहने की कसम उठाओ। तो इस मुल्क के अंदर नाज़रीन कराम जमहूरियत का ये हाल हो चुका है। कंपनी सरकार ने किस तरीके से पाकिस्तान को कब्जे में ले लिया है। दूसरी जानिब केपी के यूथ का सब्र अब जवाब दे चुका है। उनकी जानिब से ये ऐलान कर दिया गया है कि कल 3 बजे तक अगर बैरिस्टर गौहर और अली अमीन गंडापुर बाजियाब नहीं होते तो फिर हम केपी के से इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे। अब ये पूरा एक ट्रैप था। ये ट्रैप बिछाया गया। पहले शेर अफजल मरवत, शुएब शाहीन, बैरिस्टर गौहर, उनकी पार्लियामेंट के अंदर से गिरफ्तारियां हुई। पूरे पाकिस्तान की तवज्जो उस तरफ गई और इधर इन्होंने अली अमीन गंडापुर वाली वारदात डाल दी। कल रात ही ये मुतज़ाद खबरें आ रही थी कि गंडापुर से 3 बजे से रब्ता नहीं हो रहा, उनसे रब्ता करने की कोशिश हो रही है, स्टाफ से रब्ता नहीं हो रहा। बैरिस्टर सैफ ने कहा, दीगर ज़राए ने यह बात की, लेकिन बीच में केपी के हुकूमत की जानिब से ही कुछ सहाफ़ियों की जानिब से ये खबर दी गई और कहा गया कि हमारी अपनी बात हुई है, हमारी ज़ाती तौर पर अली अमीन गंडापुर से बात हुई है। गंडापुर तो केपी के हाउस में मौजूद है, एक मीटिंग के लिए आया था। और उसके बाद खबर यह भी आई कि बलूचिस्तान के वज़ीर आला सरफराज बुगटी के साथ केपी के हाउस के अंदर मुलाकात हुई है, कोई पैगाम भेजा गया है और ये इंतहाई अहम मुलाकात थी। फिर जब जियो न्यूज़ और ARY ने बीपर पर लिया सरफराज बुगटी को, तो सरफराज बुगटी ने कहा कि मेरी तो कोई मुलाकात गंडापुर के साथ हुई नहीं है। देखें, मैं गया ज़रूर था क्योंकि रास्ते बंद थे तो मैंने वो वाला रूट इस्तेमाल किया। सारे रास्ते बंद थे तो मैं केपी के हाउस गया और वहाँ से फिर मैं आगे बलूचिस्तान हाउस के अंदर गया, लिहाजा मेरी कोई मुलाकात नहीं हुई। लेकिन मुख्तलिफ सहाफ़ी इस बात का दावा कर रहे हैं कि गंडापुर के साथ सरफराज बुगटी की मुलाकात हुई। अब जो पीटीआई की जानिब से तस्दीक की गई है वो मैं आपके सामने रख दूँ। फिर हालात क्या बन रहे हैं, किस तरफ मामलात जा रहे हैं, वो भी मैं आपको बताता हूँ। नंबर 1, उमर अयूब, जो कि साबिक सेक्रेटरी जनरल पीटीआई के अपोजिशन जो हैं, वो कहते हैं कि अलर्ट, वज़ीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर को चाय के कप पर मदऊ किए जाने के बाद वफाकी हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट ने उनको उनकी मर्जी के बगैर बिठा दिया और उनसे रब्ता मुनक़ते हो गया है। उनके सिक्योरिटी अमले का सुराग नहीं लगाया जा पा रहा और उनके फ़ोन्स बंद हैं। तो आज पाकिस्तान का ये हाल है कि हमारी पार्टी के चेयरमैन गिरफ्तार, MNAs गिरफ्तार और कुछ ने पार्लियामेंट हाउस में पनाह ली हुई है। अभी तक मुख्तलिफ पीटीआई के MNA ज़ैन कुरैशी, शेख वकास अकरम, साहबजादा हामिद रज़ा वगैरह से मुतालिक रात से खबरें हैं कि उन्होंने कौमी असम्बली के अंदर पनाह ली है। वहाँ पर उन्होंने खाना भी मंगवाया। लिहाजा वो कहते हैं कि रात 3 बजे तक पुलिस वहाँ मौजूद रही। पुलिस की भारी नफरी उनको गिरफ्तार करने के लिए खड़ी रही। इसके साथ कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ और पार्लिमानी लीडर के खिलाफ 3 जाली FIRs दर्ज और गिरफ्तारी मुतवक्के है। ये सब इसलिए किया जा रहा है कि पीटीआई और हमारे इत्तेहादियों ने 8 सितंबर 2024 को इस्लामाबाद में पुरअमन एहतजाज किया। लिहाजा इस बात की तस्दीक हो गई कि ये सारी खबरें आ रही हैं, लेकिन बीच में ज़राए
یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ وہ تو بالکل ٹھیک ہیں، ویسے ہی انہوں نے موبائل بند کیا ہوا تھا، وہ چھپ چھپا کے KPK پہنچ رہے ہیں، لیکن اس بات کی تصدیق ہو گئی ہے کہ علی امین گنڈا پور غائب ہیں اور ان پر FIR بھی درج کی گئی ہے۔ FIR اب اس لیے درج کی گئی ہے کہ اگر کوئی عدالت انٹروین کرتی ہے، ویسے اب قاضی نے رات کے وقت عدالت نہیں کھولی، کوئی عدالت نہیں کھلی، عدالتیں رات کو جو کھل جایا کرتی تھی وہ نہیں کھلیں، سارے جج سکون کی نیند سوئے رہے، کسی جج نے نہیں کہا کہ پاکستان کا ایک بڑا لیڈر، بڑے صوبے کا وزیر اعلیٰ جہاں پہ فالٹ لائنز ہیں اس کو اٹھا لیا گیا، ججز سکون سے سوئے رہے۔ اب FIR کاٹی گئی ہے کہ حب سے بیجا میں ایک پولیس والے کو رکھا تھا علی امین گنڈا پور نے، کیونکہ وہ پیغام لے کر گیا تھا کہ 7 بجے آپ نے جلسہ ختم کرنا ہے، اس کو بٹھا لیا گیا تھا، لہٰذا گنڈا پور پر وہ FIR اس لیے کاٹی گئی ہے کہ آج عدالت انٹروین اگر کر بھی دیتی ہے تو پھر ہم کہیں گے کہ وہ تو گرفتار ہے، جلسے کے دوران اس نے یہ کیا، لہٰذا اس وقت گنڈا پور کو منانے کی کوشش ہو رہی ہے کہ یا تو ہم سے معافی مانگو یا پھر ریزائن کرو۔ اور مختلف ٹاؤٹ صحافی یہ کہہ رہے ہیں کہ گنڈا پور معافیاں مانگ رہے ہیں، گنڈا پور رو رہے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ جیو نیوز کے دفتر پر بھی چھاپا مارا گیا، حامد میر نے ٹویٹ کی، کہتے ہیں کہ اسلام آباد پولیس نے آج اسد کیسر کی گرفتاری کے لیے 9:15 بجے جیو نیوز اسلام آباد کے دفتر پر چھاپا مارا تھا۔ اسد کیسر تھوڑی دیر قبل وہاں سے نکل چکے تھے۔ اسلام آباد پولیس مت بھولے کہ مشرف دور میں جیو کے دفتر پر پنجاب پولیس نے غیر قانونی چھاپا مارا تھا اور ہم نے مزاحمت کی تھی، لہٰذا چھاپے یہاں پہ بھی مارے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ فیصل امین گنڈا پور کے مطابق علی امین گنڈا پور کو آج میٹنگ کے بہانے اسلام آباد ملاقات کے لیے بلایا گیا تھا، جس کے بعد ان سے کوئی رابطہ نہیں ہو رہا، تو کافی کوششیں کی جا رہی ہیں کہ ان کو بازیاب کروایا جائے۔ آج KPK اسمبلی کا اجلاس بلایا جائے گا اور اگر علی امین کو نہ چھوڑا گیا تو وزیر اعلیٰ کو لینے کے لیے KPK والے خود آئیں گے۔ یوتھ نے بھی اعلان کر دیا ہے اور KPK اسمبلی کے ممبران نے بھی اعلان کر دیا ہے کہ اگر گنڈا پور کو نہ چھوڑا گیا تو پھر ہم آئیں گے اور یہ سب کچھ ہم کریں گے۔ پھر منیب فاروق اگین بڑا اہم نام، یہ بہت بڑا ٹاؤٹ ہے اسٹیبلشمنٹ اور GHQ کی خبریں اس کے پاس ہوتی ہیں، وہ یہ خبر بریک کرتے ہیں۔ منیب فاروق کہتا ہے کہ علی امین گنڈا پور حراست میں نہیں ہے بلکہ خاص مشکل میں ہے، انہوں نے بڑا سخت دن گزارا، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے آمین۔ لہٰذا وہ کہتے ہیں کہ گنڈا پور انتہائی مشکل میں پھنسے ہیں۔ اس کے علاوہ اب کارکن یہ انتظار کر رہے ہیں کہ ہمیں کال دی جائے۔ انٹرنیشنلی سید زلفی بخاری بھی ایکٹیو ہو چکا ہے اور اس وقت زلفی بخاری بھی مختلف رابطے کر رہا ہے انٹرنیشنلی کہ دیکھو پاکستان کے اندر جمہوریت کا کیا حال ہے، پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ لہٰذا اگر انقلاب پاکستان کے اندر آنا ہے، وہ جو انقلاب کا ماحول بننا تھا وہ اس وقت پاکستان کے اندر بن چکا ہے، اس قدر ظلم و ستم کی انتہا کر دی گئی ہے۔ بہرحال یہ بڑی اہم خبریں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ اب آج اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع اس وقت کیا جا رہا ہوگا، جوڈیشری کا بڑا امتحان ہے۔ سلمان اکرم راجہ کو KPK ہاؤس کے جو باہر موجود تھے انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی، پولیس نے انہیں گرفتار کرنے کی دھمکی بھی دی۔ بہرحال بڑی تعداد میں PTI کے رہنما اور کارکنان جو گرفتار نہیں ہوئے وہ اس وقت بھی KPK ہاؤس کے باہر موجود ہیں اور اسلام آباد پولیس نے KPK ہاؤس کو بھی گھیرا ہوا ہے، اور بڑے مستند صحافی اس وقت یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ KPK کے اندر گنڈا پور حکومت کا خاتمہ ہو سکتا ہے، وہاں پہ گورنر راج لگ سکتا ہے۔ دوسری طرف اشاعہ ہوا وزیر اعظم ہاؤس کے اندر آئینی ترامیم کی تیاریاں ہو چکی ہیں، قاضی کو ایکسٹینشن دیے جانے کی مکمل تیاری ہے، سید منصور علی شاہ کا رستہ روکنے کی تیاریاں مکمل ہیں، لہٰذا ایک ہی وقت پر ایک ہی دن میں ہر طرح کے سٹیج سیٹ ہو گئے ہیں، ہر طرح کی 2 نمبری اس ملک کے اندر ہو چکی ہے، لہٰذا پاکستانیوں کے اپنے ہاتھ میں ہے یا PTI کے ہاتھ میں ہے کہ وہ کیا کال دیتے ہیں اور اس صورتحال میں کیا وہ بھیگی بلی بن جاتے ہیں یا پھر ایک بڑی موومنٹ کا آغاز کر دیتے ہیں۔ یہ تو ظاہر ہے اب آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔